सुन लीजिए। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे बेटों, मैं तुम्हारे ऊपर फख्र करती हूँ कि जिसने मुझे आफिया जैसी बेटी की निस्बत से, यानी उसकी बदौलत, उसके वसीले से ऐसे प्यारे हजार बेटे दे दिए। अल्लाह का शुक्र है। हाँ, ये मैं आपसे कह रही हूँ कि इस वक्त आफिया ये कह रही है कि हैरत न कर बदन को मेरे चूर देख कर, उन रिफतों को देख जहाँ से गिरा था। आप ये सोचिए कि हम किस कौम से, किस चीज से हम वास्ता रखते हैं। हम ये भूल चुके हैं कि हम किस अशराफ की औलाद हैं, हम किसकी उम्मत में से हैं। हमको ये, आज तो हमारे लिए बड़ी खुशी का दिन है। मैं बड़ी ही खुशकिस्मत रहा हूँ कि आज अल्लाह ताला ने मेरी बेटी को इसके लिए चुना कि आज अमेरिका के मुंह पर ऐसा काला तमाचा लगा है कि आज का दिन याद रखिएगा। ये जो ऐसा सजा, ये तो कोई चीज नहीं है, ये सजा तो सजा ही नहीं है, ये कुछ चीज नहीं है। ये मैं बता रही हूँ कि आज का ये सजा सुनाकर आज से अमेरिका का डाउनफॉल शुरू हो चुका है। आज से अमेरिका और कौन से मेरी ये अपील है, मेरे अपने बहुत ही फख्र, मैं इनके ऊपर फख्र करती हूँ आप लोगों के ऊपर कि ये मेरी आपसे अपील है कि आप लोग सड़कों पर निकल कर किसी किस्म की कोई तोड़ फोड़ न करिएगा। ये मुल्क हमारा मुल्क है। इसकी एक मैं ये कहती हूँ कि ये जिन मेहनतों से और ये हमने हासिल किया है, वो बेटे आप सब लोग वाकिफ हैं। तो किसी किस्म का हम अपने मुल्क का कोई नुकसान नहीं करेंगे। शायद वो जज ये समझ रहा हो कि आज हमारे घर में मातम होगा, उसकी माँ रोएगी, बेहोश हो जाएगी। उससे कह दो कि आज उसकी माँ जिंदा हो गई है और अब उसको बताएगी, आफिया के घर वालों, हम तुम्हारे साथ हैं। आफिया घर वालों, माशाअल्लाह। आफिया के घर वालों, हम तुम्हारे साथ। अभी तक मैं चुप थी, मैं नहीं जाया करती थी। इनको पता नहीं है कि मेरी जिंदगी किस तरह गुजरी है और मैंने क्या कुछ। खैर ठीक है, अब मेरी हालत ऐसी थी कि शायद कोई और होती तो उठ भी ना सकती, जो मेरी तबीयत थी, यानी मेरी जो बीमारी थी। लेकिन आज मुझे मेरी सारी बीमारियां खत्म हो गई और आज मेरे ख्याल से फौजियां आती तो मैं इतनी खुश न होती जितनी आज उसके इस सजा से मैं खुश हूँ कि आज उसने कौम को बता दिया, अमेरिका का चेहरा बेनकाब कर दिया। ये इंसाफ करने की बात करता है अमेरिका। आज अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने मेरी बेटी की बदौलत उसका चेहरा बेनकाब कर दिया। अम्मी जान, बताइएगा, एक माँ होने के नाते ये जो फैसला सुनाया गया, क्या आप समझती है कि इंसाफ के तकाजे पूरे किए गए हैं? अरे साहब, इंसाफ के तकाजे, इंसाफ की ऐसी धज्जियां बखेरी हैं कि शायद मेरे ख्याल से तातारियों को माफ कर दिया इन्होंने। तो ऐसी धज्जियां बखेरी हैं इंसाफ की। एक उन्हीं की अदालत कहती है कि ये बेकसूर है। आपको तो मालूम है, राइफल पे हाथ भी उसका नहीं लगा और उसको सजा सुनाई। वैसे अम्मी जान, आज इस मौके पर हम ऐद करते हैं और ऐलान करते हैं, आपकी हिदायत अपनी जगह तोड़फोड़ नहीं करेंगे, लेकिन इसका फैसला तोड़फोड़ के बगैर सड़कों पर ही होगा। इंशाल्लाह पूरी कौम आपके साथ है, आपकी बहन बेटी डॉक्टर फौजिया के साथ है। इस कौम के नौजवान के बच्चे की वजह से रिहाई करें, पूरी एक कौम पे अजाब आया। क्या आप समझते हैं कि आफिया की सजा, डॉक्टर आफिया की जो सजा है वो अमेरिकन कौम के लिए अजाब साबित होगी? मैंने बता दिया कि आज आप लिख लीजिए, ये बात याद रखेंगी नस्लें कि आज से अमेरिका का डाउनफॉल शुरू हो चुका और ये भी उसी ये बिगिनिंग ऑफ द एंड है। ये तो बहुत है, ये तो बहुत है। यहाँ तो मामूली वही वाली बात है, ऊँट के नहीं है तख्ते पलट दिए। आप क्या बात कर रहे हैं? अमेरिका तो हमें आप पे फख्र है। ये आपको पता नहीं है। मैं आज इन्होंने बताया कि मैं एक्टिविस्ट बन। अच्छा, मुझे मालूम था। मुझे उस जज का, देखिए मैंने उस जज की जब बातें पहले दिन सुनी और ये सब बातें सुनी, मैंने लोगों से कह दिया था कि देखो फैसला तो वही करेगा। ये खुशी है, हमें मालूम है, हमने भी बड़ी हिस्ट्रियाँ पढ़ी हैं। हम घर से कोई जाहिर उठ के तो कहीं से नहीं आ गए। और जो मेरा खानदान है, जब मेरे दादा ने अटॉर्नी जनरल थे, मेरे दादा उस जमाने में अंग्रेजों के वाइस राय ने खुशामद की कि तुम इससे फना दो, तुम्हें क्या हो गया है, बहुत काबिल। मेरा सारा खानदान, मेरे परदादा से वो भी इसी कदर काबिल थे और सब
تو انہوں نے یہ کہا کہ میں کسی آپ کے لالچ یا اس سے نہیں استعفیٰ دے رہا ہوں، میں اپنی ضمیر کی کہ میری قوم جو ہے وہ غلامی میں جکڑی ہوئی ہے اور میں یہاں آپ کے آوازوں میں ڈر کھا رہا ہوں، لیکن یہ کاش کہ ہماری قوم کو اور ہمارے حکمرانوں کو بھی اللہ سمجھ دیتی تو آج عافیہ اب سے سال پہلے یہاں موجود ہوتی، آج یہ نوبت ہی نہ آتی اگر ہمارے اپنے لوگ لیکن خیر میں عوام اور میڈیا کی اتنی زیادہ احسان مند ہوں کہ میرا سر نہیں اٹھ رہا ان کے احسان کی وجہ سے، اور میں راتوں کو اللہ تعالیٰ کے حضور دعائیں آپ لوگوں کے لیے کرتی ہوں کہ یا اللہ یہ معصوم بچے آتے ہیں اور دن بھر رات بھر کھڑے رہتے ہیں اور اتنا اپنی بہن کے لیے کر رہے ہیں، تو یا اللہ ان کو کبھی تکلیف نہ دینا، یا اللہ ان کو سرخ رو کرنا، یا اللہ تعالیٰ تو ان کی نسلوں کو بھی کبھی تکلیف نہ دینا، اور ایمان تو قائم رکھنا، ایمان بڑی چیز ہے۔ عافیہ کو بھی میں نے یہی، اصل میں عافیہ ہی کو میں نے پالا تھا، میں نے یہی ہدایت کی کبھی بھی ایمان ہاتھ سے نہ جانے دینا اور جھوٹ نہ بولنا، اور یہ کہ جو حق پہ ہے اس پہ قائم رہنا، حق پہ قائم رہنا ہی اصل۔ اچھا، آپ کی بیٹی کسی بھی ظلم کے سامنے جھکی نہیں، ایک ماں ہونے کے ناطے اپنی بیٹی پہ کتنا ناز ہے؟ بالکل نہ جھکنا ہی مومن کی پہچان ہے، جو جھک گیا وہ کیا ہوا۔ یہ بتائیے جی کہ آپ کی پرسوں بھی بات ہوئی تھی حسین اقان صاحب سے اور مسلسل آپ راستے میں تھے اور انہوں نے ہمیشہ آپ کو یہ امید دلائی، تو وہ ابھی بھی تسلیاں دے رہے ہیں جی، ابھی بھی میں فون کروں، ارے ان امریکیوں کی ان کی ہمت ہے، حقانی صاحب تو ابھی بھی تسلیاں دیں گے کہ میں لے کے آ رہا ہوں جی، میرے لیے ڈنر تیار رکھو، میں لے کے آ رہا ہوں آپ یہ امریکی یہ ہمارے پاکستان کے نمائندے نہیں ہیں، یہ امریکہ کے نمائندے ہیں، اگر یہ اپنا رول پلے کرتے آج آپ سے ہمارے درمیان ہوتی۔ دیکھتی ہیں ہمارے خارجہ کا جو کردار ہے پورے کیس میں شاہ محمود قریشی صاحب نے تو بس اللہ ہی رحم کرے، بس ان کے لیے یہی کہہ سکتی ہوں کہ انہیں اللہ ہدایت دے دے تو ٹھیک ہے۔ حسین اقانی دونوں امریکی پیرول پر خود حکومت کو بھی مشکوک کر دیا۔ میرے خیال سے نہیں مانگی آپ نے، رحم کی بھی کبھی نہیں مانگیں گے۔ ہمارا سر فخر سے بلند کر دیا، انشاءاللہ اب یہ تحریک کا آغاز ہے، آج اس تحریک کا باقاعدہ آغاز ہوا ہے۔ احمد جی، رحم کے حوالے سے آپ نے بات کر، لا حول ولا قوت، اگر ہم اتنے ہی گر چکے ہیں کہ آج ہم اللہ کے بجائے کافروں سے رحم مانگیں گے تو میرے خیال سے ہم سے زیادہ بہتر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی والدہ اس وقت آپ کو نظر آئی اور حیرت انگیز طور پر انہوں نے جس جذبے اور جذبات کا مظاہرہ کیا وہ ان سے امید نہیں کی جا رہی تھی، وہ ایک ماں ہیں، اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ آج میں دوبارہ زندہ ہو گئی اور یہ اللہ کی مجھ پر بہت بڑی مہربانی ہے کہ میری بیٹی کی بدولت امریکہ کا چہرہ بے نقاب ہوا۔ انہوں نے کہا کہ نہ جھکنا ہی مومن کی پہچان ہوتی ہے۔ جو بھی سوالات یہ بتائیے جو الزام اتنا چھوٹا ان پہ لگایا، ایک ڈاکٹر کی حیثیت سے کیا سمجھتی ہے کہ